अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला है शान गौसे आज़म। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल इस मुबारक सिलसिले में हम शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के जो मनाकिब उलमाए किराम ने, मुख्तलिफ़ शुआरा ने जो आपकी मनकबतें लिखी हैं, उन अशार को सुनते हैं, उसकी कुछ शरह बयान करते हैं, उसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं और इसी सिलसिले में औलिया किराम के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में अपने कॉन्सेप्ट्स मज़ीद क्लियर करते हैं, बरकतें लूटते हैं और फिर शेख अब्दुल कादिर जीलानी को अल्लाह करीम ने कैसा मकाम अता फरमाया उनके बारे में भी जानते हैं। सुभान अल्लाह, आसमान विलायत के चमकते हुए सूरज हैं हमारे गौसे आज़म, औलिया किराम के सरदार हैं। औलिया अल्लाह की तो क्या बात है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुन लो, बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कुछ खौफ है ना कुछ गम। सुभान अल्लाह, कैसी अजीम हस्तियाँ हैं। सुभान अल्लाह, एक हदीस पाक में आता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इरशाद फरमाया, कोई बंदा मेरे फ़राइज़ की अदायगी से बढ़ के किसी और चीज़ से मेरा तकर्रुब हासिल नहीं कर सकता, यानी फ़राइज़ के बाद फिर वो नवाफिल से मज़ीद मेरा कुर्ब हासिल करता जाता है, यहाँ तक कि मैं उसे महबूब बना लेता हूँ और मैं उसका कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, और उसकी आँख हो जाता हूँ जिससे वो देखता है, और उसका हाथ हो जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, और उसका पाँव हो जाता हूँ जिससे वो चलता है। अगर वो मुझसे मांगे तो मैं उसको ज़रूर दूंगा, और अगर वो मुझसे पनाह मांगे तो मैं उसे ज़रूर पनाह दूंगा। नाज़रीन, आप जानते हैं हदीस पाक कौन सी हदीस की किताब में है? ये बुखारी शरीफ की हदीस है। कितनी वाज़े ये हदीस पाक है कि जिसमें औलिया किराम की कैसी शान बयान हो रही है कि जब बंदा अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है तो फरमाया क्या जा रहा है, मैं उसके कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है। अब उलमा कहते हैं कि इससे मुराद क्या है? अल्लाह पाक तो जिस्म से पाक है ना, इसका मतलब ये हुआ कि उसके आँखों के नूर में, उसकी आँखों की रोशनी में अल्लाह करीम की तरफ से वो बरकतें आ जाती हैं कि फिर वो देखता है जो आम इंसान नहीं देख सकता। अल्लाह फरमाता है मैं उसके कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि रब्बे करीम की तरफ से रहमतों बरकतों का नुज़ूल उनकी समात पर ऐसा होता है कि वो सुन लेते हैं जो आम इंसान नहीं सुन सकता, ये वो पकड़ लेते हैं, ये वो कर लेते हैं जो आम इंसान नहीं कर सकता। फिर देखिए ना, इस हदीस का अगला जुज़ क्या है कि वो मुझसे मांगे तो मैं उसको ज़रूर दूंगा। तो औलिया किराम दुआ करें और लोगों के काम बन जाएं तो इसमें भी घबराना नहीं चाहिए। बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह फरमा रहा है कि वो जो मांगेंगे मैं उन्हें दूंगा, वो मुझसे पनाह मांगेंगे तो मैं पनाह दूंगा। इससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि औलिया किराम की शान कितनी बड़ी है। जब भी करामात औलिया सुने, औलिया किराम का फैज़ान सुने तो कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। ये कुरान और हदीस से साबित है कि अल्लाह अपने प्यारों को नवाजता है। एक और खूबसूरत बात सुनिए, इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह तफसीर कबीर, कुरान पाक की बड़ी कमाल की तफसीर है, उसमें लिखते हैं बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल के औलिया मरते नहीं हैं बल्कि एक घर से दूसरे घर में मुंतकिल हो जाते हैं। तो अगर मज़ारात में औलिया किराम हैं तो सुभान अल्लाह, जब हम खुद पढ़ते कुरान में कि अल्लाह की राह में जो शहीद हो जाए उन्हें मुर्दा ना कहो, तो अब जब शहीद मुर्दा नहीं है, उन्हें अल्लाह की बारगाह से रिस्क दिया जाता है, तो फिर औलिया अल्लाह का मर्तबा भी बहुत बड़ा है, सहाबा का मर्तबा उनसे बड़ा है, फिर अंबिया की शान तो कितनी निराली है। तो इंशाअल्लाह जब ये बातें जहन में होंगी तो फिर इंशाअल्लाह औलिया किराम के फैज़ान को सुनने का लुत्फ़ भी और आएगा और शैतान फिर इंशाअल्लाह जहनों में वसवसा नहीं डाल सकेगा। सुभान अल्लाह। गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी का भी कुछ जिक्र सुन लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह आपके मनाकिब की तरफ चलते हैं। आपकी इस शान में जो खूबसूरत अशार लिखे गए हैं इंशाअल्लाह वो सुनेंगे। गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला के बारे में सुनिए नाज़रीन, आपकी खिदमत में रोज़ एक ऐसा मुल्क है जो अब अफ़गानिस्तान का एक सूबा है। उस ज़माने में नीम रोज़ एक इलाका था जो अब अफ़गानिस्तान का हिस्सा है। उसके बादशाह ने एक लेटर भेजा कि मैं बतौर तोहफ़ा आपको एक इलाके की जागीर देना चाहता हूँ ताकि आप भी ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारें। मेरे प्यारे प्यारे पीरो मुर्शिद हुज़ूर गौस पाक ने फ़ारसी में उसके जवाब में 4 अशार लिखे और उसका तर्जमा कुछ यूँ है कि अगर मेरे दिल में मुल्क संजर की कुछ भी हवस हो तो संजर के बादशाह के काले रंग के ताज की तरह मेरा नसीब भी काला हो जाए। इसलिए कि जब मुझे दौलत नीम शब यानी अल्लाह पाक की याद में रातों को जागने वाली दौलत मिली हुई है, उसकी सल्तनत हासिल है, तो सल्तनत नीम रोज़ की कीमत मेरे नज़दीक जौ के दाने के बराबर भी नहीं है। हाय हाय, ये अल्लाह वाले कैसे दुनिया से दूर होते थे। तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं हैं, तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं हैं, बिस्तर लगा हुआ है,
جن کا تیری گلی میں۔ آئیے ناظرین، آج کون سی منقبت ہے؟ بڑی مشہور و معروف منقبت ہے، کئی بار ہم نے سنی ہے، اور سبحان اللہ لکھنے والے بھی بڑے کمال کے ہیں، حضرت جمیل رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ یہ علامہ جمیل الرحمن رضوی یہ اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں اور بڑی کمال کی شاعری کرتے ہیں۔ عالم دین کا کلام ہو اور پھر نسبت اعلیٰ حضرت کا جب کلام ہوتا ہے تو اس کی شان ہی نرالی ہوتی ہے۔ پہلا شعر کتنا خوبصورت ہے، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ اس شعر میں جمیل الرحمن رضوی قادریوں کو بشارت دے رہے ہیں کہ گھبراؤ نہیں، ہمیں دونوں جہاں میں غوث پاک کا سہارا ہے۔ اور یہ اب کیوں کہہ رہے ہیں سنیے گا۔ بہجت الاسرار میں حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ان یدی علی مریدی کالسماء علی الارض، یعنی بے شک میرا ہاتھ میرے مرید پر ایسا ہے جیسے زمین پر آسمان ہے۔ اور فرماتے ہیں، ان لم یکم مریدی جیدا فانا جید، اگر میرا مرید عمدہ نہیں تو کیا ہوا، میں ان کا آقا یعنی عبد القادر تو اچھا ہوں۔ ایک اور جگہ فرماتے ہیں کہ سبحان اللہ، آپ فرماتے ہیں کہ اپنے مریدین کے لیے اس بات کے آپ ضامن ہیں کہ ان میں سے کوئی شخص بغیر توبہ کے نہ مرے گا، اور ان کو یہ فضیلت دی گئی ہے کہ ان کے مرید اور 7 پشت تک ان کے مریدوں کے مرید انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ان کی دعاؤں کے صدقے جنت میں داخل ہوں گے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہاں مراد کیا ہے؟ یہاں مراد یہ ہے کہ غوث پاک کے مریدوں پر انشاءاللہ اس دنیا میں بھی کرم ہوگا، اور جو اللہ والوں سے نسبت رکھتا ہے اللہ کی عطا سے انشاءاللہ قیامت میں بھی وہ مایوس نہ ہوں گے۔ تو اسی انداز سے یہ کہا گیا ہے کہ اب یہاں جو لفظ بعض اوقات جو ہے وہ بعض اوقات جو لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ سایہ غوث اعظم کا، یہاں سایہ سے مراد ان کا فیضان ہے۔ اور بار بار ہم اپنے پروگرام میں عرض کرتے ہیں کہ جتنے دنیا بھر میں اولیاء کرام ہیں، بلکہ جتنے صحابہ ہیں، انبیاء ہیں، جتنی مخلوق ہے نا، یہ سب اللہ کی محتاج ہے۔ اللہ کسی کا محتاج نہیں، اللہ کی عطا سے، چاہے وہ انبیاء کرام ہو، صحابہ کرام ہو یا اولیاء کرام ہو، اللہ کی عطا سے لوگوں کی مدد بھی فرماتے ہیں اور لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، اور ان کی برکتیں لوگوں کو حاصل ہوتی ہیں۔ اللہ اپنے پیاروں کو جسے چاہے یہ کرم نوازی عطا فرمائے۔ اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ اس کا ذاتی ہے، باقی جو اللہ والے ہیں ان کے پاس وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، یعنی عطائی ہے، ان کا اپنا نہیں، وہ رب سے لے کر عطا فرماتے ہیں۔ تو جب یہ ڈفرینشیٹ آپ کر لیں گے تو کبھی بھی کسی منقبت کے شعر میں یا کبھی بھی اولیاء کرام کی شان سنیں گے تو کنفیوژن آپ کے قریب نہیں آئے گی۔ بہت خوبصورت شعر ہے، آئیے طرز میں سنتے ہیں۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ سبحان اللہ۔ اب اسی کنٹینیوٹی میں مریدوں کو جو بشارتیں دی ہیں اسی انداز میں غوث پاک کا ایک بڑا خوبصورت قصیدہ غوثیہ میں شعر ہے کہ مریدی لا تخف اللہ ربی عطانی نلت المنالی۔ سبحان اللہ، میرے مرید، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ خوف نہ کر، اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے ایسی بلندی عطا فرمائی کہ میں اپنے مقاصد کو پہنچ گیا۔ تو سبحان اللہ، اللہ والے جو ہوتے ہیں اپنے مریدین کے لیے دن رات دعائیں کرتے ہیں۔ ناظرین، اب چلتے ہیں دوسرے شعر کی طرف، اور وہ شعر بھی مریدوں کے لیے ہی بڑی حوصلہ افزائی والا شعر ہے کہ آپ فرماتے، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔ اب مریدی لا تخف، اس کے معنی ہے اے میرے مرید خوف نہ کر۔ اور یہاں لفظ بندہ بعض اوقات لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، بندہ بہت سارے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، یہاں بندے سے مراد غلام ہے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ کا جو بندگی والا انداز ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے۔ ہم نارملی بھی آج اپنی دنیا میں کہتے ہیں وہ آپ کا بندہ ابھی تک نہیں آیا، تو اس سے مراد وہ والا بندہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں جو لفظ بندہ ہے اس کا معنی غلام کے ہے۔ اب یہ بڑے پیارے غوث پاک کے ایک شعر کی طرف اشارہ ہے جو آپ نے قصیدہ غوثیہ میں ہم پڑھتے بھی ہیں کہ مریدی لا تخف اللہ ربی عطانی رفعتا نلت المنالی۔ اس کے ترجمہ کیا ہے کہ میرے مرید خوف نہ کر، اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے ایسی بلندی عطا فرمائی کہ میں اپنے مقاصد کو پہنچ گیا۔ اگر غور سے اس شعر کو ہی سمجھ لینا تو سبحان اللہ توحید بھی نظر آ رہی ہے، اللہ کریم کی بندگی بھی نظر آ رہی ہے، اللہ کی عطا بھی نظر آ رہی ہے۔ یعنی غوث پاک نے، کوئی کنفیوز کب ہو کہ جب غوث پاک کہے کہ سب کچھ میں نے کیا ہے اور میں اپنے مریدین کی بخشش کروں گا، نہیں، آپ نے کیا کہا؟ مریدی لا تخف اللہ ربی، میرا رب اللہ ہے، تو میرے مرید وہ اتنا رحمان رب ہے
اس کی مجھ پر مہربانیاں ہیں، تو تم غمزدہ نہ ہو، اور اللہ ہی نے مجھے ایسی بلندیاں عطا فرمائی ہیں۔ تو سبحان اللہ، یہ کانسیپٹ اور کلیئر ہو رہا ہے، اور سبحان اللہ مریدوں کے لیے ایک زبردست بشارت ہے۔ غوث پاک کی یہ شان کس پیارے انداز میں حضرت جمیل الرحمن رضوی رحمۃ اللہ تعالی لکھ رہے ہیں کہ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم تھا۔ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔